बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस मुबारक। सही मुस्लिम। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं वरना वो इसी पर भरोसा कर बैठेंगे। हज़रत माज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ीर नामी गधे पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सवार था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए माज़, क्या तू जानता है कि अल्लाह का हक़ बंदों पर क्या है? तो मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह और इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का हक़ बंदों पर यह है कि वो अल्लाह की इबादत करें और इसके साथ किसी को शरीक ना करें, और बंदों का हक़ अल्लाह पर यह है कि वो इसको अज़ाब ना दे जो इसके साथ किसी को शरीक ना करे। तो मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं लोगों को इसकी खुशखबरी ना दे दूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, वरना वो इसी पर भरोसा कर बैठेंगे। सही मुस्लिम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बैठे हुए थे। हमारे साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी शामिल थे। हमारे साथ अचानक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सामने से उठ खड़े हुए और देर तक तशरीफ़ हमारे सामने से उठ हम डर गए कि कहीं अल्लाह ना करे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए हम घबरा कर खड़े हो गए। सबसे पहले मुझे घबराहट हुई। मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकला, यहाँ तक कि बनु नजार के बाग तक पहुँच गया। हर चंद बाग के चारों तरफ घूमा, मगर अंदर जाने का कोई दरवाज़ा ना मिला। इत्तेफाकन एक नाला दिखाई दिया जो बैरूनी कुएं से बाग के अंदर जा रहा था। मैं इसी नाले में सिमट कर घर के अंदर दाखिल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा। तो मैंने अर्ज़ किया, जी हाँ, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सामने अचानक उठकर तशरीफ ले आए। देर हो गई तो हमें डर हुआ कि कहीं कोई हादसा इसलिए हम घबरा गए। सबसे पहले मुझे ही घबराहट तलाश करते करते इस बाग तक पहुंच गया और लोमड़ी की तरह सिमट कर नाले के रास्ते से अंदर आ गया और लोग मेरे पीछे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नालें मुबारक देकर मेरी ये दोनों जूतियां बतौर निशानी के लिए जाओ। अबू हुरैरा, मेरी ये दोनों जूतियां बतौर निशानी के लिए जाओ। ओ जो दिल के यकीन के साथ कहता हुआ मिले, ला इलाहा इल्लल्लाह कहता हुआ मिले,
اس کو جنت کی بشارت دے دو۔ تو میں نے حکم کی تعلیم کامل کی، سب سے پہلے مجھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملے۔ سب سے پہلے مجھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملے۔ اے ابو ہریرہ یہ جوتیاں کیسی ہیں؟ انہوں نے کہا اے ابو ہریرہ یہ جوتیاں کیسی ہیں؟ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیاں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ جوتیاں دے کر بھیجا ہے کہ مجھے دل کے یقین کے ساتھ اس بات کی گواہی دیتا ہوا ملے کہ دل کے یقین کے ساتھ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، دیتا ہوا ملے کہ اس کو جنت کی بشارت دے دو، کوئی معبود نہیں، اس کو جنت کی بشارت دے دو۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ایک ضرب رسید کی، ہاتھ سے میرے سینے پر ایک ضرب رسید کی، جس کی وجہ سے میں سرینوں کے بل گر پڑا، کہنے لگے اے ابو ہریرہ لوٹ جا۔ تو میں لوٹ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا اور میں رو پڑنے کے قریب تھا۔ میرے پیچھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آ پہنچے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ہریرہ کیا بات ہے؟ تو میں نے عرض کیا میری ملاقات عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی اور جو پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دے کر بھیجا تھا میں نے ان کو پہنچا دیا۔ تو انہوں نے میرے سینے پر ایک ضرب رسید کی، جس کی وجہ سے میں سرینوں کے بل گر پڑا اور کہنے لگے لوٹ جا۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ قربان، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جوتیاں دے کر حکم دیا تھا کہ جو شخص دل کے یقین کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہہ دے اس کو جنت کی بشارت دے دینا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہ کریں، کیونکہ مجھے خوف ہے کہ لوگ عمل کرنا چھوڑ دیں گے اور اسی فرمان پر بھروسہ کر بیٹھیں گے، ان کو عمل کرنے دیجیے۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا تو رہنے دو۔ صحیح مسلم۔ دوستو سلسلہ بھی جاری ہے، مزید حدیث مبارکہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔